अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। नाजरीन, जो काम जो है वो इंडिया ना कर सका वो पाकिस्तानी ISI ने कर दिखाया। उन्होंने सबूत इंडिया के सामने रख दिए कि ये रहे सबूत जनाब, आका फलां मेजर जो है वो इस हमले में मुलव्वस था, उसकी प्लानिंग थी, प्लान कैसे बना, किस तरह काम हुआ, सारी डिटेल जो है DG ISPR ने आज सामने रख दी। तो आइए पहले DG ISPR की बातचीत सुनते हैं, उसके बाद बात करते हैं, जिसके एंड पे डिटेल क्वेश्चन एंड आंसर सेशन भी होगा। आज का जो सेशन है, आई विल रिपीट अगेन, इट इज एम टू गिव यू पर्टिकुलर डिटेल्स of a very important aspect which is related to the ongoing situation, that how India as state is involved in undertaking cross-border terrorism inside Pakistan. 7 days have passed since Pahalgam incident, but so far there have been no shred of evidence that has been provided to support the baseless allegations being made अगेंस्ट पाकिस्तान। लेकिन आपके सामने अभी हम पेश करेंगे कि किस तरह इंडिया हैज बीन फाउंड टू ऑपरेट ए टेरर नेटवर्क इनसाइड पाकिस्तान, जिसमें एक्सप्लोसिव्स, आईडीज एंड अदर मटीरियल्स आर बीइंग प्रोवाइडेड टू टेररिस्ट्स टू टारगेट नॉट ओनली मिलिट्री but also innocent civilians. ये जो आपको आज हम एक नेटवर्क की निशानदेही करेंगे और इररिफ्यूटेबल एविडेंस पेश करेंगे, दिस इज जस्ट वन स्मॉल पार्ट of the state-sponsored terrorism that is being prosecuted by India. Now, I will request you to draw your attention toward the slides. 25 April, on 25th April, 4 days ago, एक Indian trained, is a Pakistani citizen, Indian trained and sponsored terrorist Abdul Majid was apprehended near Jhelum bus stand. इसके पास से एक आईडी तकरीबन 2.5 kg की बरामद हुई, 2 मोबाइल फोन्स थे जो आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, एंड 70,000 रुपीज कैश। जब फर्दर इन्वेस्टिगेशन की गई तो उसके घर से एक इंडियन साख्त का ड्रोन बरामद हुआ। इसके अलावा वहां से 10 लाख रुपए कैश बरामद हुआ। उसके मोबाइल फोन्स और बाकी जो चीजें हैं, नेक्स्ट स्लाइड पे जाइएगा, उनकी जब डिटेल इंटेरोगेशन और फोरेंसिक किए गए तो आपके सामने अभी वो तफसीलात हैं, वो एविडेंस है विच इज इररिफ्यूटेबल, विच कैन बी एग्जामिन्ड बाय एनी इंडिपेंडेंट एजेंसी, एनी क्रेडिबल इंडिपेंडेंट एजेंसी। ऑन द टॉप राइट कॉर्नर यू कैन सी ये जो इंडियन ट्रेंड और स्पॉन्सर्ड टेररिस्ट है, दहशतगर्द जो सा है, इसको इसका जो हैंडलर है, आपको उधर नाम नजर आ रहा है, कोड नेम सिकंदर। ही इज बेसिकली ए जूनियर कमीशन ऑफिसर ऑफ इंडियन आर्मी, सूबेदार सखवंदर। So this junior commissioned officer of Indian Army is serving JC of Indian Army. आपको मैं उसका मैसेज पढ़ के सुनाता हूं। दिस इज जब उसको वो पहली इम्प्रोवाइज एक्सप्लोसिव डिवाइस टेररिज्म के लिए देता है तो उसको ये कह रहा है कि ये मैं तुम्हें लोकेशन भेज रहा है। तो दिस इज ए डेड ड्रॉप, जहां पे किसी के जरिए उसने वो आईडी पहुंचाई है और ये दहशतगर्द को कह रहा है कि तुमने यहां से उठानी है। वो कह रहा है हो गया पार्सल सेट, निकल जाना आप अपने टाइम से, जल्दी पहुंचना उधर। वो दहशतगर्द जवाब दे रहा है ओके मैं बस थोड़ी देर में निकलता हूं, ओके मैं लोकेशन भेजता हूं। और नीचे उसने वो लोकेशन जो है वो उसको सेंड की है। इस लोकेशन पर इसको मैप पर डायरेक्शन कर लेना नजदीक जाके, ओके भाई मैं निकलता हूं। तो आई एम गोइंग टू, वो जो मैंने आपको कहा कि 7 दिन हो गए हैं और उधर एक ज़बानी जमा खर्च चल रहा है, मैं आपको उनके एक टेरर नेटवर्क का इररिफ्यूटेबल एविडेंस रख रहा हूं कि किस तरह पाकिस्तान में दहशतगर्दी करा रहा है इंडियन की आर्मी के सर्विंग ऑफिसर और जेसीयूस। ये मैसेज है सूबेदार सखवंदर का कि यहां पे तुम जाओगे, इस लोकेशन पे तुम्हें एक इंप्रोवाइज्ड एक्सप्लोसिव डिवाइस मिलेगा। आगे जाइएगा,
یہ ہیں وہ 4 کریکٹر. جب اس کا فرینزک کیا گیا, دی مین ہینڈلر جو اوپر سیل کو اس کے ہینڈل کر رہا ہے, دس از اے سرونگ میجر سندیپ ورما, جو کہ سمیر کے نام سے بھی آپ کو لوگ پہچانتا ہے. ہی از دی آفیسر کمانڈنگ آف انڈین آرمی, اور یہ انلیگلی انڈین آکوپائڈ جموں اینڈ کشمیر کے اندر سرو کر رہا ہے. اس کے ساتھ صوبیدار سخوندر ہے. تو آپ یہاں پہ سخوندر کی آپ شکل دیکھ سکتے ہیں. آپ یہاں پہ اس کا حوالدار ایک اور سرونگ نان کمیشنڈ افسر حوالدار امیت کی شکل دیکھ سکتے ہیں, اور یہ آپ ایک اور یونیفارم میں ایک اور انڈین آرمی سولجر کی شکل دیکھ سکتے ہیں. دیز آر دی پیپل انڈر دس میجر سندیپ ورما جو اس دہشت گرد ایکٹیویٹی کو مینج کر رہے ہیں, پلان کر رہے ہیں, ایگزیکیوٹ کروا رہے ہیں. آگے جائیے گا. جب میجر سندیپ آف دی انڈین آرمی نے دہشت گرد مجید کو ہائر کیا, تو جسٹ لسن ٹو دس آڈیو کال. آپ کی بات, آپ ایک دم درست بات بول رہے ہیں, بٹ ہم بچے تو ہم لوگ بھی نہیں ہیں, اور پہلا کام ہو بھی نہیں رہا ہے, ٹھیک ہے نا. بلوچستان سے لے کے لاہور تک میرا جو نیٹ ہے بیٹھا ہوا ہے نا, آپ کو بھیج رہا ہوں, یہ نہیں بھیج رہا ہوں کہ میرا بندہ کمپرومائز ہو جائے. آپ ابھی ڈائریکٹ اپنے اکاؤنٹ میں پیسہ نہیں ہے, یہ آپ کے لیے بھی کیا کہتے ہیں, میں ایک ڈائریکشن ڈیٹنگ لے کے 10,000 روپے یہاں کے میں آپ کو اس لیے بھیج رہا ہوں کیونکہ مجھ کو پتا ہے کہ کتنے اماؤنٹ کو ڈالنے سے ISI یا آپ کے یہاں کی ایجنسی یا آپ کی سائبر ونگ ہو گئی, ٹھیک ہے نا, یا آپ کا پولیس ڈپارٹمنٹ ہو گیا یا انفورسمنٹ ڈائریکٹریٹ ہو گئی آپ کی, وہ اس چیز کو مد نظر نہیں لے گی. سمجھ گیا, ٹھیک ہے نا. جب آپ بڑا آپریشن کریں گے, اور میں لاکھوں کی بات کر رہا ہوں, جب آپ کو 3-4 لاکھ روپے بھیجے جائیں گے یہاں سے, تو آپ لڑکوں میں کیا ہوتا ہے, ایک آپریشن کرنے کے بعد وہ پاگل ہو جاتے ہیں. آپ کے میں آپ اس طرف کی بات کر رہا ہوں. ان کو لگتا ہے جی سامنے والا بندہ پیسہ دینے کے موڈ میں نہیں ہے. جی نہیں, سامنے والا بندہ پیسہ دے گا, بٹ آپ کو وہ ٹکڑے ٹکڑے میں کر کے دے گا. میرے لیے بہت آسان ہے, میں بھی کمیشن دیتا ہوں کسی بندے کو دینے کے لیے جو وہاں پہ بیٹھا ہوا ہے, جو اپنی رسک پہ آپ کو بھیج رہا ہے پیسہ, اس کو بھی تو میں دوں گا نا بھائی. میرا کرائی تو ہے نہیں وہ, یا گھر والا تو میرا ہے نہیں, وہ بھی میرا دوست ہی ہے, تو میرا تانا تو میں دوں گا نا بھائی, اس کی بھی تو لیبر لگ رہی ہے. پھر میرے کو سیف رکھنا ہے تو میرے لیے آسان. جی تو ناظرین, جو کام انڈیا نے کرنا تھا وہ نہ کر سکا. پاکستان جو ہے وہ ثبوت سامنے لے آیا. پاکستان کی ISI نے جناب ایسے ثبوت سامنے لائے ہیں کہ انڈیا بھی حیران رہ گیا. انڈیا کے میجر سمیت اور بھی کافی سارے لوگ ہیں جو اس حملے میں ملوث تھے. DGI SPR نے جو سامنے ثبوت رکھے ہیں, تو اس پر انڈیا کی ہوا ٹائٹ ہو گئی ہے. ایسے تو نہیں کہا جا سکتا کہ پاکستان کی ISI دنیا کی نمبر 1 ISI ہے.